top-rated trainers with exclusive live sessions on freelancing skills in Pakistan, USA and Canada. Let's learn and earn from your home. यहाँ पे इन्वेंट्री में आके ऐड प्रोडक्ट करते हैं, देन बेसिकली इट जस्ट लोड्स लाइक दिस पेज। अब इस पेज में आप बेसिकली क्या कर रहे हैं कि क्योंकि आप ये प्राइवेट लेबल प्रोडक्ट है तो यू आर एंड इस तरह की प्रोडक्ट आप कह रहे हैं क्योंकि ये ऐसा ब्रांड एग्जिस्ट ही नहीं करता था, हमारे नया ब्रांड है जो हमने चूज़ किया है, इसलिए क्रिएट अ न्यू प्रोडक्ट। तो इस तरह से आप न्यू प्रोडक्ट को जब लिस्ट करेंगे तो आपके सामने वो आएगा कि कैटेगरीज किस कैटेगरी में डालना। आप कह रहे हैं कि मैंने चूज़ किया जी आईफोन 6 केस या 7 केस या जो भी, तो आपने मतलब यहाँ से उसकी रेलिवेंट कैटेगरी सेलेक्ट की और इस तरह से या केबल लेट्स से आपने आईफोन केबल सेलेक्ट किया, तो इस तरह से ये आपको बेसिकली ओपन कर देता है। अब आपसे पूछता है टाइटल क्या है, यहाँ पे आप प्रोडक्ट टाइटल डालेंगे। प्रोडक्ट टाइटल मीन्स जो कि ये वाला है, ये प्रोडक्ट टाइटल यहाँ पे डालेंगे जैसे कि हम डालते हैं अगर कोई फोन, तो यहाँ पे हमने प्रोडक्ट टाइटल डाला। मैन्युफैक्चर्ड वो होगा जो कि आप हैं बेसिकली, तो आपके ब्रांड का नाम आएगा यहाँ पे क्योंकि आपने मैन्युफैक्चर्ड कर रहे हैं। अगर कोई और कर रहा है तो आपने फाइंड आउट करना है कौन मैन्युफैक्चर्ड है, बट इट हाईली लाइकली कि आप ही हैं। ब्रांड नेम जो कि आपने चूज़ किया होगा, हम एंकर की एग्जांपल ले रहे हैं। अच्छा ये चीज़ है वो प्रोडक्ट आईडी जो कि मैं आपको बता रहा था। तो ये बेसिकली यूपीसी, ये यूपीसी क्या कोड होता है 12 नंबर का, समथिंग लाइक दिस राइट। सो इस तरह के ये नंबर होते हैं, तो आपने इस तरह के नंबर्स को बेसिकली लेकर यहाँ पे 12 डिजिट्स को डालना है। यूजली आप ये ले सकते हैं GS1 से, जैसे कि ये कह रहे हैं GS1 वेबसाइट है, वहाँ आप बेसिकली रजिस्टर्ड करते हैं और वहाँ से बेसिकली वेरी चीप, और वहाँ से आपको हर जब भी आप प्रोडक्ट ऐड करें वहाँ से आपको यूपीसी कोड देता है जो कि यहाँ ऐड करें। उसके बाद जैसे ये वेरिएशंस हैं, अगर आप समझ आपके पास इसके और भी कलर हैं तो देन यू कैन ऑलवेज ऐड मोर कलर्स, और हर कलर के अगेंस्ट एक वेरिएशन होगा। जैसे ये वाइट है, ब्लैक है, तो आप देख रहे हैं कि वाइट ब्लैक जब करेंगे तो ये उसका भी यूपीसी ऐड करना पड़ेगा, और उसकी भी आपको यहाँ प्राइस और कंडीशन सेलेक्ट करनी। आपकी तो ऑब्वियसली न्यू कंडीशन है डेफिनेटली, तो आपने बेसिकली इसको यहाँ पे ऐड किया और क्वांटिटी ऑब्वियसली लीव ब्लैंक बिकॉज आप इसको कन्वर्टेड टू एफ करेंगे। ऑफर ये चीज़ बिकॉज आप कह रहे हैं कि मुझे ये प्रोडक्ट आई वांट अमेज़न टू शिप, तो यहाँ पे आप बेसिकली कन्वर्ट करते हैं अपनी प्रोडक्ट को फुलफिल्ड बाय अमेज़न। अगर आप पहली वाली ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे इसका मतलब है आप शिप करेंगे, तो आप तो शिप नहीं करेंगे ना क्योंकि आप तो पाकिस्तान है, इसलिए आप ये जब करेंगे तो फिर अमेज़न इसकी क्वांटिटी 0 रखेगा, और तब तक 0 रखेगा जब तक आपकी सप्लाई की प्रोडक्ट अमेज़न को रिसीव नहीं हो जाती। तो इसलिए बेसिकली इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप इस ऑप्शन को ही सिलेक्ट करें। और ऑफर्स ऑब्वियसली ये सॉरी इमेजेस ये वाले इमेजेस जो आप देख रहे हैं ये यहाँ पे ऐड किए हुए हैं सब, यहाँ पे ऐड किए हुए हैं सारे। सो मेक श्योर यू ट्राई टू यूटिलाइज एज मच एज वी कैन। जैसे कि आप देख रहे हैं 100 पिक्सल इज द मिनिमम, द लॉन्गेस्ट साइड एंड ऑल दिस, ये इसकी रिक्वायरमेंट है जो कि आपने इस तरह से फुलफिल करनी है। अब आप सोच रहे होंगे यार ये कहाँ गए बुलेट पॉइंट्स और वो कहाँ गए डिस्क्रिप्शन कीवर्ड्स, तो एडवांस व्यू में वो नजर आता है जैसे ये है, तो आप इसको करते हैं तो ये आ तो डिस्क्रिप्शन, यहाँ पे वो डिस्क्रिप्शन आएगी जो कि आप देख रहे हैं कि ये है जो डिस्क्रिप्शन, ये वाली डिस्क्रिप्शन सारी यहाँ पे आएगी। इसमें आप HTML भी इंसर्ट कर सकते हैं, BR टैग जो होते हैं ना, मतलब जैसे अगर आपने ये कर दी तो इसमें आपने इसको ब्रेक देना है तो यहाँ BR लिखेंगे, इसको बोल्ड करना है तो आप यहाँ पे इसको बोल्ड करेंगे और यहाँ पे ऑब्वियसली BR करेंगे नीचे आए। इसी तरह आपने इसको बोल्ड करना है तो आप इसको बोल्ड करें और जहाँ पे BR मीन्स कि ये लाइंस बनती जाएंगी इस जैसे कि ये डिस्प्ले हो रहा है, तो बोल्ड। और ये अगर आप नहीं आपको HTML आती है, देयर आर मेनी साइट्स जहाँ पे आप ऑनलाइन देखकर इस तरह की डिस्क्रिप्शन बना सकते हैं। लेट मी नो इफ यू डोंट नो BR और B टैग्स एंड आई विल हेल्प यू वेरी। और
بیسکلی ہم کہہ رہے ہیں جی کہ کوئی بھی ڈسکلیمر کہ اس میں اگر 18+ یوز ہو اینڈ آل دیٹ تھنگ رائٹ. اور یہ ویریشنز ایک اور چیز کہ اگر آپ نے ویریشنز نہیں ایڈ کرنے نا تو اس میں مطلب یو جسٹ آپ نے ایک اور چیز کہ اگر ویریشنز ایڈ کریں گے تو یہاں پہ پھر UPC نہیں آئے گی, یہیں پہ آئے گی. جیسے کہ سو اس طرح اس کے چارٹ, بٹ آئی ڈونٹ ریکمینڈ یو گو ود ڈفرنٹ کلرز. ہمیشہ ابھی صرف ایک پروڈکٹ سے ہی اسٹارٹ کریں, ادروائز 2 کلر اسٹارٹ کریں گے زیادہ انوینٹری آرڈر کرنی پڑے گی, زیادہ مینجمنٹ چاہیے, تو اس طرح کی پروڈکٹ چوز کریں. اور کی ورڈز جو کہ ابھی ہم نے چوز کیے تھے یہ والے اس طرح کے, سوری وہ جو ہم نے ایکسل بنائی تھی, تو اس میں آپ اس طرح کے سارے سرچ ٹرمز یہ اور بھی ڈال سکتے ہیں. اس میں آئی تھنک 150 یا 120 130 ایکسیپٹیبل ہیں جو کہ آپ بیسیکلی یہاں پر ایڈ کرتے جائیں گے. جیسے فار ایگزامپل یہ ہے بلوٹوتھ اسپیکر, اور آپ کہہ رہے ہیں مطلب پاور بینک, کیبل, مطلب وہی جو آپ نے فائنڈ کیے ہوں گے بیسکلی, جو کہ آپ نے شارٹ لسٹ کیے ہوں گے, تو وہ آپ یہاں ایڈ کرتے جائیں گے. اور اسی طرح آپ ٹارگیٹ آڈینس سلیکٹ کر سکتے ہیں. سرچ ٹرمز بھی آپ بیسکلی یہاں پہ اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں کہ آپ یہاں پہ بھی کی ورڈز ڈال سکتے ہیں. سرچ ٹرمز آر مینلی لائک big keywords usually they add, so water bottle for kids, water bottle for men, something like this, or yeah, sports water bottle, مطلب جو بھی آپ نے وہ نکالے ہوں گے. so اس طرح سے آپ ایڈ کر سکتے ہیں اپنے. تو یہ آپ کی بیسکلی آپ جب ایڈ کر لیں گے ساری چیزیں, ابھی اوبیسلی میں نے UPC نہیں ڈالا یہ کیونکہ یہاں پہ کہہ رہا ہے UPC تو آپ نے ڈالا نہیں, تو اس لیے وہ مجھے ابھی سیو اینڈ فنش کا بٹن نہیں دے رہا. تو جب سیو اینڈ فنش کریں گے تو آپ کی پروڈکٹ ایڈ ہو جائے گی, اور اس وقت جب آپ بیسکلی اپنی پروڈکٹ کا آپ پریویو دیکھ سکیں گے اس طرح سے, لیکن یہاں پہ آ رہا ہوگا سوری ایڈ ٹو کارٹ کی جگہ پہ آ رہا ہوگا نوٹ اویلیبل, کیونکہ پروڈکٹ کی انوینٹری 0 ہے اس لیے وہ نوٹ اویلیبل ہے. تو اس طرح سے بیسکلی انیشلی آپ کو پروڈکٹ شو ہوگی. آپ فیل فری ٹو ایڈٹ ماڈیفائی اینڈ آل دس. اس طرح سے آپ پلے اراؤنڈ ٹو میک شیور یو آر ہیپی اینڈ کیپ ٹویکنگ. بیسکلی یہ نہیں کہ آپ نے ایک دفعہ ایڈ کر لی تو یہ نہیں ہے, مطلب اف یو تھنک کہ مجھے دوسرے کی ورڈ ایڈ کرنے ہیں, کچھ ریموو کرنے ہیں, تو آپ مطلب سائڈ بائی سائڈ بیسکلی اس کو کر سکتے ہیں. اب بیسکلی آپ نے دیکھا کہ انوینٹری آرڈر بیسکلی آپ نے اسی طرح جب آپ نے آرڈر کی تو آپ نے جنریٹ کی ایک پروڈکٹ کے اگینسٹ سینڈ انوینٹری کے بعد Amazon بیسکلی آپ کو پوچھے گا کتنی انوینٹری بھیجنی ہے, آپ سلیکٹ کریں گے 50 فار ایگزامپل. اور مطلب اس طرح سے آپ نے یہ بھی سوچنا ہے کہ اس طرح کی انوینٹری مطلب آرڈر کریں اس طرح سے کہ جتنی کہ آپ نے کچھ فری بھی تو دینے ہیں انیشلی ریویوز لینے کے لیے, گیو اویز دینے کے لیے. سو اس طرح مائنڈ میں ضرور رکھیے گا, یہ مت کریں کہ آپ 50 آرڈر کر لیں فار ایگزامپل, تو 10 جو ہیں گیو اویز دے دیں, 40 رہ گئے, رینکنگ اوپر آئی تو پروڈکٹ کی ختم ہو گئی, تو آپ کی ساری رینکنگ کا فائدہ کیا. تو اس لیے آپ اگر 50 دے رہے ہیں تو کچھ پیچھے آرڈر ایک اور کر کے رکھیں تاکہ سپلائر از ریڈی, آپ اس کو مطلب بوم اپ کرتے رہیں, رائٹ. سو اس طرح سے مطلب آپ یہ کچھ یوزفل پکچرز ہیں. تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس طرح کا بار کوڈ ہوتا ہے جو کہ Amazon آپ کو دیتا ہے جب آپ پروڈکٹ کے لیے سینڈ انوینٹری کرتے ہیں, اور یہ اس طرح کا بار کوڈ جب آپ کے سپلائر کے پاس جائے گا وہ آپ کی پیکیجنگ کے اوپر بیسکلی ڈسپلے کرے گا.